अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सियासत एक्सप्रेस में आपका इस्तक़बाल है। मैं हूं मोहम्मद शौकत। आइए नाज़रीन, दिन भर की खबरों पर मुश्तमिल हमारे इस खास बुलेटिन पर डालते हैं एक सरसरी नज़र। हैदराबाद के हाईटेक सिटी में वाक़े नीलोफर कैफ़े के करीब नौजवानों की जानिब से लग्जरी कारों में खतरनाक रेसिंग की गई। नौजवानों ने निहायत तेज रफ्तारी से ड्राइविंग करते हुए सड़क पर खतरनाक स्टंट्स किए, जिससे इलाके में काफी हलचल पैदा हो गई। इसी दौरान एक गाड़ी बेकाबू होकर पार्क की गई दो गाड़ियों से टकरा गई। इत्तला मिलते ही मुकामी पुलिस जाए वाक़े पर पहुंच गई, लेकिन उससे कबल ड्राइवर मौके से हो गया फरार। शहजादाबाद के इलाके जुबली हिल्स में एक गैर मजाज रेस्टोरेंट को GHMC के टाउन प्लानिंग हुक्काम ने मोहर बंद कर दिया। ये कार्रवाई हाई कोर्ट के अहकामात की बुनियाद पर की गई। ये रेस्टोरेंट रोड नंबर 51 प्लॉट नंबर 1014C जुबली हिल्स कोऑपरेटिव सोसाइटी में चलाया जा रहा था। टाउन प्लानिंग डिपार्टमेंट जुबली हिल्स की जानिब से इस इमारत को मोहर बंद कर दिया गया। हुक्काम के मुताबिक इमारत को मोहर बंद करते वक्त किसी नाखुशगवार वाक़े से बचने के लिए पुलिस की मदद भी हासिल की गई। डिप्टी कमिश्नर की जानिब से जारी सरकारी एलामिया के मुताबिक ये कार्रवाई हाई कोर्ट के मौरिखा 4 मार्च साल 2025 को जारी करदा हुक्मनामे की रोशनी में अमल में लाई गई। एलामिया में बताया गया है कि इस तामीर के खिलाफ मादी में मुतादिद शिकायत मौसूल हुई थी, जिन पर साल 2019 में नोटिस भी जारी की गई थी। डिप्टी कमिश्नर की निगरानी में 13 मार्च और 16 अप्रैल 2025 को इस मामले की तफसीली जांच की गई, जिसमें साबित हुआ कि मुताल्लिका अफराद ने बगैर इजाजत के रेस्टोरेंट चलाया और रिहायशी इलाके में कमर्शियल सरगर्मियां अंजाम दी, जो कि कानूनन सख्त मना है। उन्होंने वादे किया है कि कानूनी तकादों की खिलाफ वर्जी के बाइस इस इमारत को मोहर बंद कर दिया गया। टॉलीवुड के मशहूर अदाकार विजय देवरकुंडा तनाज़ात में घिरे हुए हैं। रेट्रो प्री रिलीज प्रोग्राम के दौरान मुबैना तौर पर कबाइलियों का इंतहा पसंदों से मवादना करने के इल्जाम में अदाकार देवरकुंडा के खिलाफ SC/ST एक्ट के तहत मुकदमा दर्ज कर लिया गया। रायदुर्ग पुलिस ने इस सिलसिले में मुकदमा दर्ज करते हुए मसरूफ़ तहक़ीक़ात है। चेयरमैन लैंग्वेजेस डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन मौलाना मुफ्ती डॉक्टर हाफिज मोहम्मद साबिर पाशा कादरी ने तेलंगाना लैंग्वेजेस डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन के मरकजी दफ्तर बंजारा हिल्स रोड नंबर 12 पर मुनक़िदा फ़िक़ही निशिस्त के दौरान गुफ्तगू इज़हार ख़याल करते हुए बताया कि अमीरुल मुमिनीन हज़रत सैयदना उमर फारूक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के दौरे खिलाफत में 1056 शहर माँ कस्बात व देहात फतेह हुए। रूम व ईरान का जाह व जलाल सरंगो हुआ। 4000 मसाजिद तामीर हुई। 10 साल 6 माह 4 दिन के दौरे खिलाफत में 22,51,030 मुरब्बा मील पर इस्लाम का परचम लहराने लगा, जिसमें शाम, मिस्र, इराक, जजीरा खुजिस्तान, ईरान, आर्मीनिया, अजरबैजान, फार्स, किरमान, खुरासान और मकरान शामिल थे। आप रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने न सिर्फ ये कि फतुहात का दायरा वसी किया और एक कामयाब फातिह हुक्मरान के तौर पर शोहरत हासिल की, बल्कि उन मफतूहा ममालिक में जो इनकलाबी इक़दामात और इस्लाहात नाफिज किए, हकीकत में वो आपको तारीख़ इस्लाम में ही नहीं बल्कि तारीख़ आलम में मुनफरिद व मुमताज़ मकाम अता करती है। हज़रत उमर फारूक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की फतुहात का सबसे बड़ा सबब सदक़, जुदोसखा, अफ़ू व दरगुदर और अदल व इंसाफ है। यही वो आला अखलाकी इक़दार हैं जिन्होंने फारूक आज़म रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को दुनिया आलम का सबसे कामयाब फातिह बना दिया। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने आज खित्ते के मौजूदा सूरत हाल पर तबादला ख्याल करने के लिए ईरान के सदर के साथ तफसीली बातचीत की। इस दौरान वज़ीर-ए-आज़म ने हालिया कशीदगी पर गहरी तशवीश का इज़हार किया। बातचीत और सिफारतकारी की अहमियत पर जोर देते हुए मोदी ने इस बात का इयादा किया कि तवील मुद्दती इलाक़ाई अमन, सलामती और इस्तेहकाम को यकीनी बनाने के लिए कशीदगी कम करना जरूरी है। उन्होंने एक्स पर एक पोस्ट में ये बात बताई। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि हमने मौजूदा सूरत हाल के बारे में तफसील से बातचीत की, हालिया कशीदगी पर गहरे तशवीश का इज़हार किया, इलाक़ाई अमन, सलामती और इस्तेहकाम की जल्द बहाली के लिए फौरी तौर पर कशीदगी कम करने की बातचीत और सिफारतकारी के अपने मुतालबे का इयादा किया। मोटर बाइक बेकाबू होकर हादसे का शिकार होने से एक नौजवान की हो गई मौत। यह अफसोसनाक वाक़या तेलंगाना के सूर्यापेट जिले के मामलागुडम हुदूद में कौमी शाहरा पर पेश आया। तफसीलात के मुताबिक 27 साल नौजवान चिंता श्रीकांत, जो नारायणगुडम का रहने वाला था, काम के सिलसिले में मोटर बाइक पर खम्मम जिले के नायकनगुडम जा रहा था। मामलागुडम के करीब पहुंचते ही उसकी बाइक बेकाबू होकर कौमी शाहरा पर मौजूद एक गड्ढे में जा गिरी, जिससे वो बरसरे मौका ही फौत हो गया। रिश्तेदारों की शिकायत पर पुलिस ने मुकदमा दर्ज करते हुए तहकीकात का आगाज कर दिया।
जगतियाल MLA डॉक्टर संजय कुमार ने मुत्तहिदा जिले करीमनगर के अरकान MLA कलेक्टर्स और दरान दीगर के हमरा करीमनगर कलेक्ट्रेट में रियासती वज़रा श्रीधर बाबू, टी नागेश्वरराव, पूनम प्रभाकर और गवर्नमेंट विप आदि श्रीनिवास के साथ मुश्तरका जिले सतह की जायजा इजलास में हिस्सा लिया और जगतियाल के मसाइल को भी पेश किया। ए लक्ष्मण कुमार तेलंगाना स्टेट SC/ST अक़लियती वज़ीर और माज़ूइन बहबूद गुज़िश्ता रोज चार्ज संभाल लेने पर डॉक्टर B.R. अम्बेडकर सेक्रेटेरिएट में उनके लिए मख़सूस करदा चैम्बर में ख़ुसूसी पूजा के बाद जगतियाल MLA डॉक्टर संजय कुमार ने उनसे मुलाकात की और उन्हें ख्वाहिशात का इज़हार किया। इस मौके पर जगतियाल टाउन साबिक़ म्यूनसिपल चेयरमैन AGOT लक्ष्मण गिरी नागाभूषणम, साबिक़ म्यूनसिपल काउंसलर्स, कायदीन और दीगर ने भी मुलाकात की, फूलों के गुलदस्ते पेश करते मुबारकबादी पेश की। हर फर्द के ताउन से करीमनगर को तरक्की की दौड़ में आगे ले जाना है, ये बात रियासती वज़ीर टी नागेश्वर राव ने कही। रियासती वज़ीर ज़ीरा टी नागेश्वर राव ने आज करीमनगर कलेक्ट्रेट में जायजा इजलास के दौरान कहा, जुलाई तक तमाम खाद और बीज दस्तयाब रखे जाएंगे। ऑयल पाम की काश्त को तरजीह बुनियाद पर फरोग दिया गया। उन्होंने कहा, खस्ताहाल सरकारी स्कूलों के तलबा को फौरी महफूज इमारतों में मुंतकिल किया जाए। वज़ीर DC श्रीधर बाबू ने आइंदा 3.5 सालों में तमाम गुरबा को इंदमा मकानात फराहम करने का ऐलान किया। इस मौके पर रियासती वज़ीर पूनम प्रभाकर ने 9 दिनों में 9,000 करोड़ रुपए किसानों के खातों में मुंतकिल हो जाने पर खुशी का इज़हार किया। इजलास को जिले के मुख्तलिफ अराकीन असेंबली, जिले कलेक्टर और दीगर ने भी खिताब किया। रियासती वज़ीर SC/ST अडलूरी लक्ष्मण कुमार ने दिल्ली में AICC के सदर मल्लिकार्जुन खड़गे से मुलाकात की और फूलों का गुलदस्ता पेश करते हुए उनसे इज़हार तशक्कुर किया। निज़ामाबाद में मुख्तलिफ फलाही तरक्याती प्रोग्रामों में शिरकत के लिए जिले का दौरा करने वाले कानून साज कौंसिल के रुकन B. महेश कुमार गौ हुकूमत के मुशीर से जिले कलेक्टर T. विनय कृष्णा रेड्डी ने इतवार के रोज मुलाकात की। ये मुलाकात निज़ामाबाद के रोड्स एंड बिल्डिंग गेस्ट हाउस में हुई, जहाँ कलेक्टर ने मेहमानों का खैर मकदम किया। बाद गेस्ट हाउस में दोनों कायदीन से तफसीली तौर पर बातचीत की गयी। मौजूदा तर्ज जिंदगी में सेहत को बरकरार रखना चैलेंज है, इसलिए हर फर्द को योगा की मश्क के लिए रोजाना कम से कम 1 घंटा वक्त देना होगा। ये बात महकमे आयुष की आयुर्वेद मेडिकल ऑफिसर डॉक्टर नीरज ने कही। योगा महोत्सव की तरबियती मुहिम के हिस्से के तौर पर 27 मई से 21 जून तक मुनक्किदा तेलंगाना माइनॉरिटी रेजिडेंशियल स्कूल गर्ल्स 1 रिकवर्टी करीमनगर में योगा प्रोग्राम का इनेकाद किया गया था। इस मौके पर स्कूल और कॉलेज प्रिंसिपल M. मोनिका सोनी, डॉक्टर नीरज, कॉलेज कोऑर्डिनेटर, स्कूल स्टाफ, स्वप्ना, श्रवंती, शैलजा और दूसरे मौजूद थे। LRD के रुकन असेंबली मदन मोहन राव की इत्तला के मुताबिक मुस्तखर पर जदीद तामीर किया गया RTC बस स्टेशन का इफ्तिताह तकरीब 24 जून मंगल को है, जिसमें मेहमान खुसूसी की हैसियत से रियासती वज़ीर ट्रांसपोर्ट पूनम प्रभाकर के हाथों इफ्तिताह मुतवक्किल है। बात रहे कि एक अरसा दराज बाद खदियों मखदूश RTC बस स्टैंड को मुनहदिम करके जदीद इमारत तामीर की गई, जो अवाम मुसाफिर के लिए तमाम बुनियादी सहूलतों के साथ तैयार है। प्रदेश कांग्रेस कमेटी के सदर महेश कुमार गौड़ ने निजामाबाद में मीडिया से बात की और BIS हुकूमत और साबिक़ वज़ीर KCR और उनके बेटे KTR पर सख्त इल्ज़ामात लगाए और कहा, हमें पूरा यकीन है कि फोन टैपिंग के मामले में KCR और KTR ही मुलविस है और उनके इशारे पर सारा मामला किया गया और ये मुल्क की तारीख का सबसे बड़ा जुर्म करार दिया। महेश कुमार गौड़ ने इंकशाफ किया कि तकरीबन 650 अफराद के फोन टैप किए गए थे, जिनमें वो खुद भी शामिल है। उन्होंने फोन टैपिंग जैसे जुर्म मुलविस हर शख्स को जेल जाना तय करार दिया। LRD महकमे जंगलात के इंचार्ज FRO की हैसियत से चरण तेजा को आला ओहदेदारों ने मुकर्रर करने का अहकाम जारी करने पर उन्होंने अपने ओहदे का जायजा हासिल कर लिया है। वाज़ेह है कि LRD FRO और ओमकार नायक जंगलात के अराज़ी के तहफ़्फ़ुज़ में नाकाम हो जाने, खिदमात से लापरवाही करने पर मुताल्लिक़ा आला ओहदेदारों ने उन्हें मुअत्तल कर दिया था। LRD साबिक़ वाइस MPP व मंडल BJP पार्टी सदर नसीमुल्लू के खिलाफ सड़क की अराज़ी पर कब्जा करते हुए तामीरात के इल्ज़ाम में पुलिस इंस्पेक्टर महेश ने मुकदमा दर्ज कर लिया।
ملکاپور میں سڑک کی اراضی قبضہ کر کے تعمیرات پر 4 ماہ قبل پنچایت سیکریٹری نے نرسی ملک کو نوٹس جاری کیا تھا، جس کے بعد DLPO موضوع پہنچ کر مقامی عوام کی موجودگی میں اراضی کی پیمائش کرنے پر 6 فٹ سڑک کی اراضی قبضہ کرنے کا انکشاف ہوا، جس کے بعد پولیس نے پارٹی BJP صدر نرسی ملک کے خلاف مقدمہ درج کر لیا۔ گزیٹڈ ہیڈ ماسٹر سوران ہائی اسکول محمد مصطفیٰ احمد صاحب کی اطلاع کے مطابق مدرسہ اعظم میں ایچ ون ٹیچ 10 کا پروگرام منعقد ہوا، جس میں ہر ٹیچر کو کم از کم 10 طلباء کی ذمہ داری دی گئی، جس کے ذریعے طلباء میں روانی کے ساتھ پڑھنے اور لکھنے کی مہارتیں پیدا کرنا اور ساتھ ہی ساتھ ریاضی میں جمع، تفریق، ضرب، تقسیم اور 1 سے لے کر 20 پہاڑوں کی یاد دہانی کروانا ہے تاکہ آسانی پیدا ہو۔ یہ تمام مہارتیں طلباء میں موجود ہوتی ہیں لیکن گرمائی تعطیلات کی وجہ سے کم ہو جاتی ہے، اسی لیے ان تمام مہارتوں کی مشق کروا کر انہیں دوبارہ تعلیمی شوق و ذوق کے ساتھ معیاری تعلیم فراہم کرنا مقصد ہے۔ اس کے لیے ریٹائرڈ اساتذہ کی بھی خدمات لی جائیں گی۔ اس پروگرام میں گزیٹڈ صدر مدرس سوران ہائی اسکول اردو میڈیم محمد مصطفیٰ احمد صاحب کے ہمراہ اساتذہ محمد سعید الدین، دودانہ کوثر صاحبہ، محمد حفیظ الدین، محمد اختر، افش انجم، شبانہ فردوس کے علاوہ طلباء کی کثیر تعداد موجود تھی۔ ریاستی امیر حلقہ جماعت اسلامی تلنگانہ ڈاکٹر خالد مبشر ظفر نے کریم نگر کے جواں سال حرکیاتی نوجوان سہیب احمد خان کو 2 سالہ میقات یعنی کہ 2025 تا 2027 کے لیے ناظم جماعت اسلامی ضلع کریم نگر کی حیثیت سے تقرر کیا ہے۔ ضلع کریم نگر میں منڈل سطح سے جہاں باصلاحیت مرد خواتین وفقا جماعت کو ارکان سازی کے ذریعے کئی منڈل یونٹ قائم کیے گئے ہیں، وہیں کریم نگر کی سطح پر ارکان سازی میں زبردست اضافہ کرتے سابقہ 3 یونٹ کی جگہ امیر حلقے کی ہدایت پر 6 یونٹس کارخانہ گڈھا، رضوی چمن، سوران، مکرم پورہ، کشمیر گڈھا اور منکمہ ٹوٹا تشکیل دیے گئے ہیں۔ LID اسمبلی مدن موہن راؤ کی خیامگاہ پر منڈل لنگم پیٹ BIS قائدین بالکشن، اینتھونی، رمیش، سائلو، منگلی سائلو، ناگیا، راکیش گور، راجو گور، گنگیا، پوچیا، وٹھل اور دیگر ملاقات کرتے BIS پارٹی سے نکل کر کانگریس پارٹی میں شمولیت اختیار کر لی۔ رکن اسمبلی نے تمام قائدین کا پارٹی کھنڈوا ڈال کر پارٹی میں استقبال کیا۔ LRD MPDO پرکاش نے آج صفدرپور علاقے کا دورہ کرتے نرسری، آنگن واڑی سینٹر، اندرا مکانات کا معائنہ کرتے ہوئے انٹرنیشنل یوگا ڈے میں حصہ لے کے طلباء کے ساتھ یوگا کیا۔ نظام آباد میں پدما شالی سنگم کی حلف برداری تقریب میں سابق رکن اسمبلی گنیش گپتا نے مہمان خصوصی کی حیثیت سے شرکت کی اور اس موقع پر کہا کہ پدما شالی طبقے سے ان کی دیرینہ وابستگی ہے۔ جگتیال ضلع آیوشمان آروگیہ سینٹر خدمات میں ریاست میں سر فہرست ہے۔ جگتیال ضلع اپریل اور مئی کے مہینوں میں بالترتیب بنیادی صحت مراکز، صحت کے ذیلی مراکز، OP، فلاح بہبود کی خدمات، JS کمیٹی کے اجلاس اور آیوشمان آروگیہ سینٹر کے ذریعے فراہم کی جانے والی دیگر تمام اقسام کی خدمات میں مسلسل خدمات فراہم کر رہا ہے اور اس میں ریاست بھر میں سر فہرست آیا ہے۔ اس موقع پر ڈسٹرکٹ میڈیکل ہیلتھ آفیسر کے دفتر منعقدہ میٹنگ میں ڈسٹرکٹ میڈیکل ہیلتھ آفیسر ڈاکٹر پرمود کمار نے کہا، ضلع کلیکٹر کی ہدایت کے مطابق ہر ماہ پروگرام آفیسر، نیشنل ہیلتھ مشن پروجیکٹ آفیسر اور ضلع دفتر کا عملہ ضلع میں بنیادی مراکز صحت اور ذیلی مراکز کا دورہ کر کے ریکارڈز کا معائنہ کرتے ہیں۔ وقتاً فوقتاً مناسب تجاویز بھی پیش کی جاتی ہے۔ عملے کے ساتھ ہر طرح مکمل تعاون کیا جاتا ہے۔ اسی طرح موسمی بیماریوں کی روک تھام اور کنٹرول میں ضلع کلیکٹر کی ہدایت کے مطابق عملہ ہر روز بخار کا بھی سروے کرتا ہے۔ اس پروگرام میں ضلع ڈپٹی ہیلتھ آفیسر ڈاکٹر N سرینواس، پروگرام آفیسرز ڈاکٹر سما سمیع الدین، A سرینواس، ارچنا، ڈاکٹر جے پال ریڈی، نیشنل ہیلتھ مشن کے ڈسٹرکٹ پروجیکٹ آفیسر تلسی رویندر اور دوسرے موجود تھے۔ جگتیال ضلع کلیکٹر ستیہ پرساد نے جگتیال کے ابراہیم پٹنم منڈل میں نرسری کا معائنہ کیا، جہاں وانا مہوتسو کے انتظامات کے لیے پودوں کی پرورش کی جا رہی ہے۔ کلیکٹر نے عہدیداران کو ہدایت دی کہ وہ ہمارے مہوتسوم کے لیے کئی طرح کے پودے لگائیں۔ عہدیداروں کو پھلوں کے باغ، امرود، کسٹرڈ ایپل، سنترا، انار، سپوٹا، لیمو وغیرہ سمیت کئی قسم کے پودے لگانے کی ہدایت دی اور کہا، اس نرسری میں
47 लाख से भी ज्यादा पौधे लगाए जा रहे हैं और तकरीबन 35 लाख पौधे इस नर्सरी से वाना महोत्सव के लिए दिए जा रहे हैं और कहा कि वाना महोत्सव के इंतजाम की तैयारियां की जाएं। मुल्क में हवाई सफर के शोबे को लेकर तशवीशनाक खबरें सामने आ रही है। इंडिगो की परवाज़ों में तकनीकी खराबियां बढ़ती जा रही है, जिसके बाइस कई परवाज़ों को या तो रास्ते में ही मोड़ना पड़ा या फिर परवाज से कबल ही मंसूख कर दिया गया। ताज़ा मामला इंडिगो की चंडीगढ़ से लखनऊ जाने वाली फ्लाइट का है, जिस इतवार की सुबह रवाना होना था, मगर तकनीकी मसाइल की बिना पर मंसूख कर दिया गया। इत्तलात के मुताबिक ये परवाज सुबह 8:30 बजे चंडीगढ़ से लखनऊ रवाना होने वाली थी और इसमें तकरीबन 160 मुसाफिर सवार थे। परवाज से कुछ ही वक्त कबल इसमें तकनीकी खराबी की इत्तला मिली, जिसके बाद उसे उड़ान भरने से रोक दिया गया। इस अचानक फैसले से मुसाफिरों को सख्त परेशानी का सामना करना पड़ा। तेलंगाना के जिले महबूबाबाद के सरकारी नर्सिंग कॉलेज में फूड पॉइजनिंग का वाकया पेश आया। इत्तलात के मुताबिक कॉलेज से ताल्लुक रखने वाली 16 तालिबात फूड पॉइजनिंग का शिकार हो गई। तमाम मुतासरा तालिबात को फौरी तौर पर करीबी सरकारी अस्पताल मुंतकिल किया गया, जहां उनका इलाज जारी है। तिब्बी हुकाम के मुताबिक तालिबात की हालत मुस्तहकम है और खतरे की कोई बात नहीं है। इंतजामिया ने इस वाकये की तहकीकात का आगाज कर दिया ताकि ये पता चलाया जा सके कि फूड पॉइजनिंग की वजह क्या थी। इब्तिदाई शुबा खाने में किसी जहरीले मादे की मौजूदगी पर जाहिर किया जा रहा है। वाकये के बाद कॉलेज में एहतियाती इक़दाम सख्त कर दिए गए हैं। तेलंगाना के जिले पेदापल्ली मंडल के कोतापल्ली गांव में एक दिलखराश वाकया पेश आया, जहां एक नामालूम खातून एक्सप्रेस ट्रेन की जद में आकर हलाक हो गई। रेलवे हेड कांस्टेबल तिरुपति के मुताबिक महलूक खातून की उम्र तकरीबन 55 से 60 साल के दरमियान है। ये वाकया कोतापल्ली रेलवे गेट के करीब पेश आया, जहां खातून पटरियां अबूर करने की कोशिश कर रही थी। इसी असना में एक एक्सप्रेस ट्रेन ने तेजी से आते हुए उसे टक्कर मार दी, जिसके बाइस वो बरसरे मौका ही हलाक हो गई। रेलवे हुक्काम के मुताबिक खातून के पास से किसी किस्म की शनाख्ती दस्तावेज या जाती अशिया बरामद नहीं हुई। अखिल महाजन IPS SP आदिलाबाद इंसानियत की एक जीती जागती मिसाल है। ये बात इसलिए कलंदान कर रहा हूँ कि उनके दफ्तर में खिदमत अंजाम देने वाले एक होम गार्ड कनका मीनाराम की बेटी के वैष्णवी ने IIT में मुल्क भर में 1581वां रैंक हासिल करते हुए मुंबई में जियो फिजिक्स कोर्स में नशिस्त हासिल की। इस कामयाबी की इत्तला दिले SP अखिल महाजन को मिलते ही उन्होंने तालिबा और उसके अहल खाना को दिले पुलिस हेडक्वार्टर में मदऊ करते हुए उस तालिबा को तहनीत पेश की और नेक तमन्नाओं का इजहार किया। इस मौके पर पुलिस के और भी अहदेदार वहां मौजूद थे। सीनियर सहाफ़ी सैयद जलील अजहर, स्टाफ रिपोर्टर रोजनामा सियासत निर्मल ने अखिल महाजन IPS SP आदिलाबाद को इस इक़दाम पर फ़ोन पर बातचीत करते हुए तालिबा की हौसला अफजाई पर मुबारकबाद पेश की। तो अखिल महाजन ने कहा कि हम भी अपने सीने में एक धड़कता हुआ दिल रखते हैं। किसी गरीब की तरक्की को देखकर हमको भी खुशी व मसरत होती है। नई नस्ल को चाहिए कि वो तालीमी मैदान में मेहनत और लगन से काम करें तो यकीनन कामयाबी खुद मेहनत करने वाले की कदम चूमती है। हैदराबाद में रियासती असेंबली के सामने सड़क पर हफ्ते की देर रात आग लगने का हादसा पेश आया। तफसीलात के मुताबिक GHMC की सड़क की सफाई करने वाली गाड़ी से अचानक आग भड़क उठी। ड्राइवर ने बर वक्त आग को महसूस करते हुए तेजी से गाड़ी से नीचे उतर गया, जिसकी वजह से वो जख्मी होने से बच गया। इत्तला मिलते ही फायर ब्रिगेड के अमले ने जाया वाक़ू पर पहुंचकर आग पर काबू पा लिया। ड्राइवर की हाजिर दिमागी ने आग को मजीद फैलने या काफी नुकसान पहुँचने से रोक दिया। खुशकिस्मती से इस वाक़े में कोई जानी नुकसान नहीं हुआ। आग लगने की वजह का अभी तक पता नहीं चल सका। हुकाम मामले की तहकीकात कर रही है। तेलंगाना हुकूमत की जानिब से शुरू करदा बावकार रायतू भरोसा स्कीम के तहत संगारेड्डी जिले में अब तक 3,28,648 किसानों के बैंक खातों में 355 करोड़ 80 लाख रुपए जमा कराए गए हैं। ये बात संगारेड्डी जिले के इजराई ऑफिसर शिव प्रसाद ने बताई। उन्होंने मजीद कहा कि सिर्फ 21 जून को ही जिले के 15,769 किसानों के खातों में 57 करोड़ 37 लाख रुपए मुंतकिल किए गए। इस स्कीम के तहत दी जाने वाली इमदाद से किसान मियारी बीज और खाद खरीद रहे हैं। इस मौके पर उन्होंने किसानों को मशवरा दिया कि वो बीज और खाद सिर्फ जिराई महकमे से लाइसेंस याफ्ता डीलरों से ही खरीदें और खरीदारी के रसीदों को महफूज रखें ताकि मुस्तकबिल में किसी भी किस्म के मसले से बचा जा सके। हुकाम ने किसानों पर जोर दिया है कि वो सरकारी रहनुमाओं के तहत ही ज़राई ज़रूरियात की तकमील करें ताकि हुकूमत की इमदाद का मुकम्मल फ़ायदा हो सके।
ایک سرکاری اسپتال میں 2 دن کے نومولود پر گر پڑا سیلنگ فین۔ تفصیلات کے مطابق تلنگانہ کے عادل آباد ضلع کے گڈی ہتنور منڈل کے سرکاری پرائمری ہیلتھ سینٹر میں افسوسناک واقعہ پیش آیا، جہاں 2 دن کی نومولود بچی پر چھت کا پنکھا گر پڑا جس سے وہ زخمی ہو گئی۔ گڈوگوڑ گاؤں سے تعلق رکھنے والی پائل نامی خاتون نے 2 روز قبل گڈی ہتنور سرکاری اسپتال میں ایک صحت مند بچی کو جنم دیا تھا۔ آج صبح اچانک بچی اور اس کی ماں کے بستر پر لگا چھت کا پنکھا ٹوٹ کر گر گیا۔ واقعے میں نومولود کو چوٹیں آئیں، جس پر اسپتال عملے نے فوری طور پر اسے بہتر علاج کے لیے ضلع ہیڈ کوارٹر میں واقع رمس اسپتال منتقل کر دیا۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے دعویٰ کیا ہے کہ ایران کے جوہری پروگرام کو ختم کرنے کا مشن مکمل کامیاب رہا۔ ان کے مطابق جن ایٹمی تنصیبات کو نشانہ بنایا گیا تھا وہ مکمل طور پر تباہ ہو چکی ہے، تاہم ایران نے ڈونلڈ ٹرمپ کے دعوے کو مسترد کر دیا۔ ایران کے قم صوبے کے نمائندے نے وضاحت کی ہے کہ فرد جوہری مرکز کی زیر زمین تنصیبات محفوظ ہیں اور انہیں کوئی نقصان نہیں پہنچا، صرف زمین کے اوپری حصے کو معمولی نقصان پہنچا ہے جو مرمت کے قابل ہے۔ یہ وضاحت اس وقت دی گئی جب کچھ میڈیا رپورٹس میں فرد و تنصیب کو نقصان پہنچانے کا دعویٰ کیا جا رہا تھا۔ حکام کے مطابق تابکاری یا بڑے پیمانے پر نقصان کا کوئی خطرہ نہیں ہے۔ اس سلسلے میں ایران آبزرور نے سوشل میڈیا پلیٹ فارم ایکس پر ایک پوسٹ جاری کیا ہے جس میں قم صوبے کے نمائندے کے حوالے سے یہ بات بتائی اور اس کی تصویر بھی جاری کی گئی۔ ایران نے اپنے رد عمل میں کہا کہ اس حملے میں نہ تو کسی کی موت ہوئی ہے اور نہ ہی تابکاری کا اخراج ہوا ہے۔ حیدرآباد کے بالاپور علاقے میں 2 نوجوان لڑکیوں کی مشتبہ حالت میں موت ہو گئی۔ وینیلا اور اکھیلا نامی 2 بہنوں کے اپنے گھر میں پھانسی لے کر خودکشی کر لینے کا شبہ ظاہر کیا جا رہا ہے۔ مقامی افراد نے پولیس کو اطلاع دی، جس پر پولیس وہاں پہنچی اور مقدمہ درج کر کے تحقیقات شروع کر دی۔ گھر میں اس وقت کوئی اور موجود نہیں تھا، اس لیے پولیس نے اسے مشتبہ موت کا کیس قرار دیا۔ مقامی افراد کا کہنا ہے کہ بڑی بہن وینیلا نے کسی نوجوان سے محبت کی شادی کی تھی اور گھر چھوڑ کر چلی گئی تھی۔ بعد ازاں خاندان والوں نے بین ذاتی شادی پر اعتراض کرتے ہوئے اسے گھر واپس لایا تھا۔ اس کے بعد سے دونوں بہنوں کے رویے میں تبدیلی دیکھی گئی تھی۔ ان حالات میں پولیس یہ تحقیقات کر رہی ہے کہ آیا دونوں بہنوں نے واقعی خودکشی کی ہے یا کسی نے ان کا قتل کر کے اسے خودکشی کا رنگ دینے کی کوشش کی ہے۔ پولیس مختلف زاویوں سے تحقیقات میں ہے مصروف۔ گانجا فروخت کیے جانے کی اطلاع پر ایک مکان کی تلاشی کے دوران دل کا دورہ پڑنے سے ایک کانسٹیبل کی ہو گئی موت۔ یہ واقعہ شہر حیدرآباد کے بالا نگر علاقے میں پیش آیا۔ اس اسپیشل ویجیلنس اینڈ انفورسمنٹ ٹیم کانسٹیبل کی شناخت پروین کے طور پر کی گئی ہے۔ تفصیلات کے مطابق گانجا فروخت کیے جانے کی اطلاع پر وہ ایک مکان کی تلاشی لینے گئے تھے۔ اس دوران پروین اچانک زمین پر گر پڑا۔ اس کے ساتھی پولیس ملازمین نے فوری طور پر اسے اسپتال لے گئے، تاہم اسپتال پہنچنے سے پہلے ہی اس کی موت ہو گئی۔ پولیس حکام نے اس واقعے پر افسوس کا اظہار کیا۔ تلنگانہ حکومت نے ایک اور اہم فیصلہ کرتے ہوئے ڈائلسس مریضوں کو پینشن دینے کا فیصلہ کیا۔ مئی کے مہینے میں 4021 ڈائلسس کے مریضوں کو حکومت نے پینشن منظور کیا ہے۔ ڈائلسس مریضوں کو حکومت نے ماہانہ 2016 روپے پینشن دینے کا فیصلہ کیا۔ BRS کے دور حکومت میں صرف 4011 ڈائلسس کے مریضوں کو پینشن دیا گیا، جبکہ کانگریس حکومت نے صرف ماہ مئی میں ہی اس سے زیادہ پینشن دینے کے احکامات جاری کیے۔ ریاستی وزیر سیتاکا کی خصوصی دلچسپی سے نئے استفادہ کنندگان کو حکومت نے منظوری دی ہے۔ تلنگانہ کابینہ میں MLC عامر علی خان کو شامل کرنے کا مطالبہ۔ تلنگانہ درگا کاسا سنگم کا ایک وفد گاندھی بھون پہنچ کر صدر تلنگانہ پردیش کانگریس کمیٹی B مہیش کمار سے ملاقات کی۔ تلنگانہ کابینہ میں مسلم نمائندے کو شامل نہ کرنے پر تشویش کا اظہار اور فوری اثر کے ساتھ MLC عامر علی خان کو کابینہ میں شامل کرنے کا مطالبہ کرتے ہوئے اپنے مسائل پر مشتمل ایک یادداشت بھی پیش کی، جس پر صدر تلنگانہ پردیش کانگریس کمیٹی نے ہمدردانہ غور کرنے کا تیقن دیا۔ ریاست کی کابینہ میں مسلمانوں کی نمائندگی کو نظر انداز کرنے پر ریاست بھر کے مسلمانوں میں مایوسی کی لہر پائی جاتی ہے اور ریاست کے مختلف علاقوں میں احتجاج کرتے ہوئے ریاستی کابینہ میں مسلمان نمائندوں کو شامل کرنے کا کانگریس حکومت سے مطالبہ کیا جا رہا ہے۔ ریاست میں مسلمانوں کے پتھر پھوڑو تنظیم کا ایک وفد، جس میں 15 اضلاع کے 100 نمائندے شامل تھے، گاندھی بھون پہنچ کر صدر تلنگانہ پردیش کانگریس کمیٹی مہیش کمار گور سے ملاقات کی۔ اپنے مسائل پر ایک یادداشت پیش کرتے ہوئے کانگریس کے MLC عامر علی خان کو فوری کابینہ میں شامل کرنے کا مطالبہ کیا۔ تو ناظرین، سیاست ایکسپریس میں فی الحال اتنا ہی۔ مزید خبروں کے لیے آپ دیکھتے رہیے سیاست TV۔ فی الحال مجھے دیں اجازت، خدا حافظ۔